बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फ़ारूक यूसुफ ऑफिशियल, हमारा यूट्यूब चैनल। आपके सामने फ़ारूक यूसुफ हाजिर आज के व्लॉग के साथ। और आज के व्लॉग में हम बात करेंगे ताज़ा तरीन हमारी सियासी जो सूरत हाल है इस वक्त, जो हुकूमती ऐवानों में, जो ताकतवर हलकों में इस वक्त हलचल मची हुई है, उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, कुछ चीज़ें इस वक्त, वैसे तो अगर मैं हमेशा ही कहा करता हूँ कि पिछले 77-78 सालों में कोई ऐसा साल नहीं आया जब हम किसी हलचल की कैफियत में नहीं थे। कोई ऐसा साल नहीं आया जब हम किसी बहुत बड़े क्राइसिस का शिकार नहीं थे। कोई ऐसा साल नहीं आया जो बहुत सिग्निफिकेंट नहीं था, जिसमें हमने कोई क्राइसिस किसी नौइयत के नहीं देखे हों। हर साल हमें नए क्राइसिस का सामना था, हर नए आने वाले साल में हमें नए क्राइसिस का सामना था, और वो क्राइसिस बढ़ते ही चले गए और उन क्राइसिस की नौइयत भी बढ़ती ही चली गई। उन क्राइसिस की जो नुकसान पहुंचाने की कैपेसिटी थी वो भी बढ़ती चली गई। अब हालात ये हैं इस वक्त हमारे मुल्क में, आप अगर गौर से देखिए तो फिर से बदकिस्मती से एक नए खेल का आगाज हो चुका है। कुछ लोग बहुत खुश हैं कि शायद इमरान खान और उनकी पार्टी के ताकतवर हलकों के साथ मामला तय पा चुके हैं, और अनकरीब जिस तरह अभी कुछ अर्सा पहले बुशरा बीबी जमानत के नतीजे में बाहर आई कैद से, जिस तरह अलीमा खान और उज़मा खान, इमरान खान साहब की जो बहनें हैं, वो उनको रिहाई मिली, और जिस तरह से इमरान खान साहब की रिहाई की बातें हो रही हैं, और इससे बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि पिछले दिनों होने वाला जो पीटीआई का एहतजाज था, जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का एहतजाज था, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में लोग सड़कों पर निकले, जिसमें लोगों ने हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज किया, जिसमें सरेआम लोगों ने अनफॉर्चुनेटली पहली दफ़ा इस मुल्क की सड़कों पर कैमरों के सामने हमारी अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात की, उनके रवैये के ख़िलाफ़ बात की, उनके कंडक्ट के ख़िलाफ़ बात की, जो कि बहुत बड़ी बदकिस्मती की बात थी। लेकिन नाज़रीन, गौर कीजिए कि जब से पाकिस्तान बना, यानी जिस दिन हमने आज़ादी हासिल की 1947 14 अगस्त को, और उसके बाद से कौन सा दिन था जब क्राइसिस ने थमने का नाम लिया। अभी पहला ही साल था कि हमने अपने कायद को खो दिया। अभी कुछ ही अरसा गुजरा था कि हमने कायदे मिल्लत को खो दिया। अभी कुछ ही अरसा गुजरा था कि हमने इस मुल्क में जमहूरियत को ही खो दिया, और इस मुल्क पर मार्शल लॉ का नफाज हो गया। हमने अपने सियासी लीडर खो दिए। हमने तहरीके पाकिस्तान के वो लीडर खो दिए जिन्होंने पूरी जिंदगियां मेहनत की, कोशिश की, जदोजहद की, तगोदो की कि इस मुल्क को आज़ादी मिलनी चाहिए और इस खित्ते में एक अलहदा मुसलमान मुल्क होना चाहिए। हमने वो लोग खो दिए, और बदकिस्मती आगे भी रुकी नहीं। हमने 1971 में वो मुल्क ही आधा खो दिया जो इस्लाम के नाम पर कायम हुआ था। अभी भी क्राइसिस थमे नहीं, वही स्टोरी बार बार रिपीट हो रही है। स्टोरी के किरदार बदल जाते हैं, स्टोरी के हालात बदल जाते हैं, स्टोरी है कि बदलने का नाम नहीं ले रही। स्टोरी में अगर कोई नहीं है तो वो इस मुल्क की आवाम नहीं है। स्टोरी में अगर कोई नहीं है तो वो ये मुल्क ही नहीं है, इसकी तरक्की नहीं है, बाकी सब हैं। स्टोरी में हीरो हैं, स्टोरी में विलन हैं, स्टोरी में कॉमेडियंस हैं, स्टोरी में तमाम किरदार हैं, सिवाय इसमें मुल्क नहीं है, सिवाय इसमें इस मुल्क के शहरी नहीं हैं, अवाम नहीं है, उनकी भलाई नहीं है, उनका कोई भला नहीं है, उनका कोई इशू नहीं है, उनका कोई मसला नहीं है। मसले तमाम के तमाम ऊपर से ऊपर तक ही हैं। वो मसले उनके हैं, वो आपस में हल कर रहे हैं, वो हल करते रहे हैं। कैसे? आज मसला ये है
کہ ایک اشرافیہ کی جماعت جو ایک پولیٹیکل پارٹی، ایک سیاسی پارٹی کا حصہ ہے، وہ رونا رو رہی ہے کہ ہمارا اقتدار کا حصہ کدھر ہے۔ اس سے پہلے دو پارٹیاں ایک عرصہ تک اقتدار میں اپنا حصہ لیتی رہیں اور اب دونوں مل کے اس اقتدار کے مزے لوٹ رہی ہیں۔ تیسری پارٹی کو یہ غصہ ہے کہ اس حصے میں ہمارا حصہ کہاں ہے، اب ہمیں باری دی جائے۔ جب انہیں باری دی جائے گی تو پھر یہی دو پارٹیاں رونا روئیں گی کہ ہماری باری کہاں چلی گئی۔ یوں اس ملک میں کبھی سٹوری بدلے گی نہیں، یوں اس ملک میں کبھی کہانی تبدیل نہیں ہوگی، کیونکہ کہانی نگار وہی ہیں، ان کا طریقہ کار وہی ہے، ان کے مقاصد وہی ہیں، ان کے اینڈ ریزلٹ وہی ہیں، تو پھر بدلے گا کیسے کچھ؟ آپ کہیے کہ یہ خوشی کی بات ہے، آپ کہیے کہ یہ خوشی کی بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، بانی چیئرمین جناب عمران خان صاحب کی دو بہنوں کی ان کو ضمانت مل گئی ہے، لیکن کیا یہ کافی ہے؟ اور یہ ضمانت، پہلی بات تو یہ سوال ہے کہ ان کو گرفتار کن کیسز میں کیا گیا، پھر جن کیسز میں گرفتار کیا گیا اس کے اوپر کون سی قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی، فائنلی ان کو کن گراؤنڈز کے اوپر یہ ضمانت ملی۔ یعنی پس پردہ کیا ہو رہا ہے، پردے کے سامنے جو ہو رہا ہے ہمیں نظر آ رہا ہے وہ بھی ادھورا ہے، پس پردہ کیا ہو رہا ہے، اور جو پس پردہ ہو رہا ہے اس کے بینیفیشری کون ہے؟ کیا کبھی اس پس پردہ ہونے والی کارروائی کے بینیفیشری اس ملک کے عوام بھی ہوں گے؟ عمران خان کے بارے میں یہ گمان اور قیاس کیا جا رہا ہے کہ وہ بھی اب ضمانت کے ذریعے باہر آنے کو ہیں، اور اگر وہ باہر آتے ہیں اور وہ کسی بھی قسم کی تحریک چلاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ سب کچھ پہلے سے پری ڈیسائیڈڈ تھا، اور اس کے نتیجے میں عمران خان کو اقتدار ملے گا۔ اور اگر واقعتاً خدا نخواستہ ایسا ہوا کہ کسی اسی طرح کی ڈیل کے نتیجے میں عمران خان کو پھر سے اقتدار ملا تو عمران خان صاحب پچھلی دفعہ سے ذرا بھی کچھ مختلف پرفارم نہیں کر پائیں گے، کیونکہ پھر سے ایک دفعہ پھر سے ان کی وہ ایک کٹ پتلی کی طرح کام کریں گے، اور ان کی رسیاں، ان کی ڈوریاں کچھ دوسرے طاقتور ہاتھوں میں ہوں گی جو ان کو جس طرح چاہیں گے ہلائیں گے اور جب چاہیں گے اس کھیل سے اٹھا کے باہر پھینک دیں گے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو ہم تباہی میں ایک درجہ اور تنزلی کی طرف گامزن ہوں گے اور نیچے چلے جائیں گے، اور ہمیں پھر مزید 100 سال اور محنت کرنا پڑے گی واپس ترقی کی شاہراہ پہ گامزن ہونے کے لیے۔ ہم امید یہ کرتے ہیں، ہم دعا یہ کرتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں ایسے برے وقت سے بچائے، اور اس برے وقت سے بچائے جس کا ابھی ہم نے ذکر کیا، اور خدا نہ خواستہ ایسا کچھ بھی ہو جو اس ملک کے خلاف ہو، جو اس میں اس کی جو بنیادی نظریاتی جو اساس ہے اس کے خلاف ہو، بلکہ یہ ملک اپنی نظریاتی اساس کے اوپر اسی طرح تا قیامت قائم رہے، اپنا وجود قائم رکھے، اپنی انٹیگریٹی قائم رکھے، اور ہم بھی بطور اس ملک کے شہری سر اٹھا کے ہمیشہ زندگیاں گزار سکیں۔ ہماری دعائیں اس ملک کے ساتھ، ہماری عوام کے ساتھ ہمیشہ سے رہی ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔